फवाद चौधरी साहब ने भी एक इंटरव्यू दिया, वॉइस ऑफ अमेरिका को दिया और उन्होंने बड़े खुलकर बता दिया कि उनके साथ क्या हुआ था। क्योंकि मैंने बताया कि चीज़ें लोग खौफज़दा नहीं हैं। अब लोगों क्योंकि लोग खौफज़दा एक शर्म हया होती है ना, एक शर्म हया होती है। जब आप किसी के घर में घुस जाएँ और उसके बाद फिर वो इंतज़ार करता है, तो फवाद चौधरी साहब ने वॉइस ऑफ अमेरिका को इंटरव्यू दिया और उन्होंने बहुत सारी बातें खुलकर बता दी कि किस तरीके से उनके साथ उनको उठाया गया और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से उठाया गया और उसके बाद उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया, बहिमाना तशद्दुद किया गया और उसके बाद फिर न सिर्फ बहिमाना तशद्दुद किया गया बल्कि उनके फ़ोन से ट्वीट करने वाला भी कोई हाज़िर सर्विस था, जिसने कहा कि मैं सियासत छोड़ रहा हूँ। और उसके बाद रुपोश हो गए। फवाद चौधरी साहब ने ये सारी बातें एक इंटरव्यू में बताई हैं। कोशिश करूँगा मैं आपको एक उनकी बता भी दूँ, छोटा-सा मेरे पास मौजूद होगा उनकी गुफ्तगू, वो ज़रूर आपको सुनाऊँगा कि उनके पास उन्होंने क्या कहा। आप ज़रा गौर से सुनिएगा कि किस तरीके से फवाद चौधरी साहब भी आ गए हैं मैदान में और तशद्दुद का निशाना एक जगह नहीं बनाया, 2 जगह बनाया और जब वो रोए जब टीवी पे तो उनका मज़ाक उड़ाया गया। इसलिए कि शरीफ आदमी को ये तवक्को नहीं होती कि या तो हो ना आपने हराम खाया हो, हराम माल बनाया हो और अय्याशियाँ की हों, फिर तो होता है। लेकिन जब आपने माल नहीं बनाया तो फिर ऐसा होता है। सुनिए ज़रा फवाद चौधरी साहब की क्या फरमाते हैं। मुझे खान साहब ने फ़ोन किया, उन्होंने कहा तुम पे तशद्दुद हुआ है। मैंने कहा जी सर हुआ। मुझे खान साहब ने फ़ोन किया, उन्होंने कहा तुम पे तशद्दुद हुआ है। मैंने कहा जी सर हुआ। उसके बाद उन्होंने कुछ नहीं बोले, उन्होंने कहा अच्छा। उसके बाद फिर मैंने अली जो खान साहब के से जो हमारे लोग जानते हैं उन्हें, उनको मैंने फ़ोन किया और मैंने उन्हें कहा कि ये हो रहा है तो मुझे बताओ क्या करूँ मैं। फिर उसने मुझे कहा कि खान साहब कह रहे हैं कि सही है, अलहदा हो जाओ, कोई ज़रूरत नहीं, इतना नहीं बर्दाश्त हो सकता, कौन इंसान बर्दाश्त कर सकता है। तो फिर मैंने और ट्वीट भी फिर मैंने नहीं की, ट्वीट भी एक जो है वो सर्विंग है उन्होंने की। ये है जी कि सर्विंग ने ट्वीट की, तो ये खुद ही फैसले किए जा रहे थे और खुद ही किया जा रहा था। मकसद सिर्फ ये था कि रजीम चेंज ऑपरेशन को किसी भी तरीके से कामयाब करना है और पाकिस्तान के अवाम जाएं भाड़ में, पाकिस्तान का आइन टूटता है तो टूट जाए, बेतौकीर होता है हो जाए, रूल ऑफ लॉ का कोई मसला नहीं, जजों का कोई मसला नहीं, अदलिया का कोई मसला नहीं, मीडिया का कोई मसला नहीं। ये हुआ जनाब। उसके बाद फवाद चौधरी साहब ने 2-3 बातें और बताई। एक तो ये उन्होंने कहा कि जब उन पे तशद्दुद किया गया तो बताया गया और इमरान खान साहब ने खुद कहा कि मज़ीद नहीं हो सकता क्योंकि आप छोड़ दें और जो कहते हैं वो कर दें। तो लिहाज़ा उन्होंने वो कर दिया जो वो कह रहे थे। उसके बाद आज़म स्वाति साहब से तो इंतहा हो गई ना, उनके साथ तो इंतहा दर्जे की इंतहा हो गई और उसके वो भी बेशुमार कासिम सूरी साहब, शहरयार अफरीदी साहब, इन सब का शानदाना गुलजार, शीरीन मदारी साहबा का फैसला आया है कि उनको उठाया जाना, जो एंटी करप्शन पंजाब ने उठाया था, वो गैर कानूनी हिरासत थी, वो गैर कानूनी गिरफ्तारी थी और उसका भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर आ गया। तो ये सारे का सारा एक काम किया जा रहा था सिर्फ इसलिए कि इतना खौफ पैदा किया जाए कि पाकिस्तान के अवाम जो है ना वो बिल्कुल मकबूजा वादी की तरह और फ़लस्तीन की तरह बिल्कुल वो सहम जाएं और इतना जुल्म किया जाए। लेकिन ऐसा नहीं हुआ और अब चीज़ें आहिस्ता-आहिस्ता सामने आ रही हैं। तो फवाद चौधरी साहब से पहले शहरयार अफरीदी बता चुके हैं, जुनैद अकबर बता चुके हैं और बहुत सारे लोग बता चुके हैं, शाहिद खटक बता चुके हैं, कौमी असम्बली के फ्लोर पे बताया जा रहा है, उमर अय्यूब बता चुके हैं। ये सारे लोग अब रिकॉर्ड पे चीज़ें लेकर आ रहे हैं और बाकी तो छोड़ें, हुकूमती अरकान जो हैं वो लेके आ रहे हैं और वो बता रहे हैं कि जनाब ये सारा कुछ हुआ। लेकिन अफ़सोसनाक बात है कि ऊपर चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ साहब भी खामोश हैं और दूसरी जानिब हमारी मिलिट्री लीडरशिप भी खामोश है और बजाय इसके कि वो इसके बारे में बताएं क्या और पूछें कि जनाब ये सारा कुछ क्या हो रहा है, वो खुद एहतसाबी का अमल शुरू करें, लेकिन ऐसा नहीं किया जा रहा। तो बहरहाल आगे देखिए होता है क्या। अब ज़रा ये क्या है, गवाहियाँ मैंने आपको बताया कि गवाहियाँ कैसी-कैसी गवाहियाँ आ रही हैं, ज़रा सुन लीजिए। और ये हमारे वज़ीर दिफ़ा हैं, इस वक़्त भी वज़ीर दिफ़ा हैं
اور پہلے بھی وزیر دفاع رہ چکے ہیں اور 3 دفعہ آئی تھنک وزیر دفاع رہ چکے ہیں اور 3 دفعہ کے وزیر دفاع کیا کہہ رہے ہیں ہماری فوج کے بارے میں, ہماری فوجی قیادت کے بارے میں. ماضی کے قصے تو آپ نے سنے ہوئے ہیں, وہ تو میں ریپیٹ نہیں کروں گا جو کچھ انہوں نے کہا. اب مزید ذرا سن لیجئے کہ کیا کہہ رہے ہیں اس وقت, کیا کہہ رہے ہیں اس وقت کے وزیر دفاع اپنی فوج کے بارے میں, اپنی فوجی قیادت کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں. سنیے, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ کہنا بیٹی کو, سنانا بہو کو, تو یہ موجودہ قیادت کو سنا رہے ہیں. دیکھ لیجئے, کیونکہ انہوں شاید ثناء اللہ مستی خیل جو ہیں انہوں نے جو کچھ کیا, جو حقیقت بیان کی, وہ شاید ان کو پسند نہیں ہے. سنیے ذرا. اور سب کچھ یہ ہو رہا ہے. اور ایک اور بھی آپ کو بتا دوں, ساتھ ساتھ ایک اور بات بتا دوں کہ جیسے جیسے یہ مومنٹم بنتا ہے, درمیان میں ڈس انفارمیشن شروع ہو جاتی ہیں. اور ڈس انفارمیشن, آج جو تازہ ترین ڈس انفارمیشن پھیلائی جا رہی تھی وہ یہ تھی کہ جی کہ آپ کا جو ہے ارکان استعفے دے رہے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے ارکان استعفے دے رہے ہیں. تو وہ تردید کی ہے سختی سے. اور یہ ڈس انفارمیشن اس لیے پھیلائی جاتی ہے کہ جیسے ہی کوئی مومنٹم بنتا ہے, جیسے ہی کوئی ذرا ایشوز آتے ہیں, جب چہرے بے نقاب ہوتے ہیں, تو جب چہرے بے نقاب ہوتے ہیں, سسٹم بے نقاب ہوتا ہے, فوراً شوشے چھوڑے جاتے ہیں. اور شاندانہ گلزار صاحبہ نے اس بارے میں سختی سے تردید کی ہے. اور انہوں نے کہا جی کہ کسی قسم کا انہوں نے کہا کہ جس پارلیمانی پارٹی کا یہ ذکر کر رہے ہیں اس کا اجلاس ہوا ہی نہیں. اس لیے انہوں نے کہا کہ ہم کسی صورت مستعفی ہونے کا سوچ بھی نہیں سکتے, اور یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. کور کمیٹی میں 80 کے قریب لوگ ہیں. میں تو جانتی ہوں کہ کون کون ہے, یہ بھی نہیں جانتی, لیکن پارلیمانی پارٹی موجود ہے. اب کور کمیٹی میں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. پارلیمانی کمیٹی میں سب کچھ ہوتا ہے, ڈسکشن ہوتی ہے, بہت کچھ ہوتا ہے. اس لیے وہ کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے. لہذا یہ چیزیں جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ ڈس انفارمیشن تو ہو سکتی ہیں, اس کے علاوہ اس کا کچھ نہیں ہے. یہ صورتحال ہے. آگے ایک اور خبر ہے جی, اس کی طرف بڑھتے ہیں, کیونکہ آج مولانا فضل الرحمان صاحب نے کچھ گفتگو فرمائی ہے. وہ بھی ذرا آپ کو سنوا دیتا ہوں, کیونکہ وہ بھی کافی امپورٹنٹ گفتگو ہے. اور وہ بولے ہیں, آج پارلیمان میں بولے ہیں, اور امریکہ سے ہمیں کیا مل رہا ہے, چائنا ہمیں کیا کہہ رہا ہے, آپ انہی کی زبانی سن لیجئے, مولانا فضل الرحمان صاحب کی زبانی. اور اس دوران ایک بات ضرور دیکھیے گا, نوٹ کیجئے گا کہ ایک تو آپ نے ڈار صاحب بیٹھے ہیں, ان کی آپ نے ضرور دیکھنی ہے, چہرہ ان کا دیکھنا ہے, اور شہباز شریف صاحب کا چہرے کے تاثرات دیکھنے ہیں کہ ان کی شکلوں میں کیا بجا ہوا ہے, یہ ضرور دیکھنا ہے. پھر اسپیکر صاحب کو دیکھنا ہے آپ نے اس پوری گفتگو میں, گفتگو بھی سنیے, لیکن پھر دیکھیے گا کہ اسپیکر صاحب جو ہے وہ ایاز صادق صاحب, وہ ان کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ مولانا سے کیسے جان چھڑوائیں. یہ ذرا کوئی تھوڑا سا گفتگو زیادہ کر رہے ہیں. سنیے ذرا اور دیکھیے, محسوس کیجیے. اور آپ مجھے امن بھی نہیں دے پا رہے, اور آپ مجھے امن بھی نہیں دے پا رہے. اور جب میرا سب کچھ لٹ جاتا ہے پھر آپ کو جاگ آتی ہے. جب چین کا ایک مہمان آتا ہے, اہم مہمان, مجھے یہ کہنے دیجئے, بڑے ادب و احترام کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں, ہمارے پرائم منسٹر صاحب بھی, ہمارے آرمی چیف بھی چائنا گئے, وہاں انہوں نے بڑی محنت کی, لیکن سفارتی حوالے سے اگر حقیقت میں بات کی جائے, ہمارے پرائم منسٹر کامیاب ہو کر واپس نہیں آئے. مولانا صاحب کائنڈلی اور ساتھ ساتھ مختصر کر دیجیے. آج بہت ان کا مہمان یہاں آیا, جی ہاں, ہم سب لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوئے, مہمانداری کی, اور ہم نے ان کو اپنے بھرپور حمایت, تائید, دوستی سب حوالے دیے. انہوں نے بھی سب وہی حوالے دیے. ایک جملے میں اس نے ہمیں جواب دے دیا
کہ پاکستان میں اب بھی سیاسی استحکام نہیں ہے, پاکستان کی سیکورٹی اب بھی ٹھیک ہے. آپ بتائیں کہ کس بنیاد پر وہ انویسٹ کریں گے یہاں پاکستان میں؟ جی کائنڈلی حضرت صاحب کائنڈلی وائنڈ اپ کیجیے تاکہ آج بہت لمبا دن ہے. جی رات کو تو تو یہ آپ نے دیکھ لیا جی, کہ دوبارہ سن لیں, تسلی سے سنیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے ایک آئینہ دکھایا ہے اور انہوں نے بتا دیا ہے کہ چائنا پہ آپ گئے جب باجماعت تو چائنا نے آپ کو خالی ہاتھ لوٹایا, اور جب وہ چائنا والے ادھر آئے تو ہم سب ان کی خدمت میں حاضر ہوئے, اپنی خدمات ان کو پیش کی, حمایت پیش کی, لیکن چائنا نے کہا نہ سیکورٹی ہے, نہ استحکام ہے, اور نہ ہی انویسٹمنٹ ہے.